अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? पाकिस्तान में जो रिटायरमेंट की एज है ना वो 60 ईयर है। 60 ईयर तक आप पाकिस्तान में नौकरी कर सकते हैं, उसके बाद आप रिटायर हो जाते हैं। अभी हम काफ़ी टाइम से ये सुन रहे हैं कि पाकिस्तान की आबादी जो टोटल है उसमें से तकरीबन 40% आबादी है जो नौजवानों पर मुश्तमिल है, और ये बार बार इमरान खान साहब अपनी तकरीरों में भी कहते रहे हैं। इससे पहले हमें शायद पता नहीं था कि हमारी आबादी कितनी है और इसमें से कितने नौजवान हैं। अब बात है यहाँ पे रिटायरमेंट की। रिटायरमेंट हो चाहे सरकारी नौकरी से, चाहे आपकी एस्टेब्लिशमेंट से, ब्यूरोक्रेसी से या सियासी पार्टी से, हकीकत में ये रिटायरमेंट कभी होती ही नहीं है। रिटायरमेंट जब भी होती है वो सिर्फ एक आम आदमी की, छोटी नौकरी वाले की, ठीक है, और किसी और पॉलिटिकल वर्कर की, किसी और फौजी की। जो रिटायरमेंट होती है ना किसी भी बड़े अफसर की, जिसकी वजह से वो इदारा चल रहा होता है, उसकी रिटायरमेंट कभी भी नहीं होती। अब मिसाल के तौर पे कोई भी इन्वेस्टिगेशन का कमीशन बनता है किसी के ऊपर, या नैब की अगर अभी आप मौजूदा पोस्ट देख लें तो उसमें जो रिटायर्ड जो चेयरमैन बनेगा वो भी कोई रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट का जज बनेगा या कोई और बनेगा, या फिर आईएसआई का बंदा बनेगा, या जितनी भी बड़ी बड़ी एजेंसीज हैं या बड़े बड़े इदारे हैं उनमें से कोई बंदा रिटायर होके उन इदारों में जाके लगेगा। अब सवाल यह पैदा होता है कि सिविलियन या पाकिस्तान के ये जो नौजवान हैं, ये जो बेरोज़गार तबका है, ये जो इस तरह से पढ़ रहा है, पागल हो गया है पढ़ पढ़ के, डिग्रियां हासिल कर करके, लेकिन उनकी डिग्रियां किसी काम की नहीं है, वो किसी नौकरी के काबिल नहीं है, तो वो लोग कहाँ पे जाके नौकरियां करेंगे? असल में जी ये जो जितना भी क्राइसिस सिस्टम चल रहा है ना पॉलिटिकली और गवर्नमेंट के लेवल पे, ब्यूरोक्रेसी में या आपकी इस्टेब्लिशमेंट में, उसका सबसे बड़ी वजह ये हमारे रिटायरमेंट प्लान है। क्योंकि पाकिस्तान की जो नौजवान नस्ल है वो इतनी हुबल वतन है ना, वो हर तरह के काम करने को तैयार है, हर तरह की कैपेसिटी भी रखती है, वो सारे काम कर सकते हैं। लेकिन बात है मौके की, बात है अपॉर्चुनिटी की। जब आप उनको मौका ही नहीं देंगे, कोई अपॉर्चुनिटी ही नहीं देंगे, वो आगे कैसे काम कर सकेंगे? अब मिसाल के तौर पे आपका एक जज सुप्रीम कोर्ट से रिटायर होता है, वो जैसे रिटायर होता है आपने उसके लिए दूसरी नौकरी तैयार करके रखी होती है, वो नैब के चेयरमैन की शक्ल में होती है, या किसी कमीशन को हेड करने की शक्ल में होती है, या किसी सरबराह इदारे के सरबराह की शक्ल में होती है। इसी तरह अगर आपका कोई फ़ौजी चेयरमैन या फ़ौजी चीफ कोई रिटायर होता है तो उसके लिए ऑलरेडी ही किसी बैरून मुल्क में सेटल डाउन हो चुका होता है, वो एकदम से फ़्लाइट पकड़ता है, रिटायरमेंट के अगले दिन फैमिली और बच्चे उठाता है, और वो पाकिस्तान से उसका फिर कोई वास्ता नहीं रहता। इसी तरह बाकी जितने भी ब्यूरोक्रेट्स हैं, चीफ जस्टिस और जुडिशरी में देख लें, एजुकेशन में देख लें, जितने भी बड़े बड़े लोग हैं कि वो भी क्या करते हैं, रिटायर होते हैं। रिटायर होने के बाद वो किसी न किसी दूसरे इदारे के, किसी न किसी कमीशन के, किसी न किसी और अथॉरिटी के चेयरमैन या ओहदेदारान मुंतखब हो जाते हैं। अगर नहीं होते तो वो भी चुपके से एक फ़्लाइट लेते हैं और वो बाहर चले जाते हैं। वो बाद में कभी ख़बरों की जीनत ही नहीं बनते, हमें पता ही नहीं चलता कि वो लोग कहाँ पे हैं। अब रिटायरमेंट के बाद ये चीज़ें क्यों प्लान की जाती हैं? क्योंकि हमारी जो पार्लिमानी निज़ाम है ना, ये इंतहाई फरसूदा निज़ाम है। इसमें जो भी लॉज बनते हैं ना, उसमें जो भी अथॉरिटी बनती है, चाहे आपका सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन SECP हो, आप की स्टॉक एक्सचेंज के मैटर हों, आपके बैंक के मैटर्स हों, आपके जुडिशरी के मैटर हों, आपके लॉ इन्फोर्समेंट के मैटर हों, आपके एजेंसीज के मैटर हों, इनमें से जो लोग तो एक प्रोग्रेस कर रहे हैं, प्रमोशन कर रहे हैं ऑफिशियली तौर पे ब्यूरोक्रेसी में, वो तो चलो चेयरमैन बनने के हकदार हैं भी सही, लेकिन दूसरे जो एक तरफ से दूसरी तरफ उठ के आ जाते हैं मुख्तलिफ अथॉरिटीज़ की शक्ल में, वो एक अनएक्सेप्टेबल सी चीज़ बन जाती है। क्योंकि आप इतनी जो फ़ौज नौजवानों की शक्ल में पढ़ा रहे हैं, बना रहे हैं, आप उनको वो कैसे अपने अंदर उनकी जॉब्स कैसे क्रिएट करेंगे? क्या ये बेरोज़गार नौजवान ऐसे कैसे ही रहेंगे? अब रिटायरमेंट की एक एज है हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ में भी। जब से हम आए हैं, हम पॉलिटिकल पार्टीज़ में, हम सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ में एक ही बंदा देख रहे हैं जो उस पार्टी का सरबराह है, जो चेयरमैन है, जो सारे पार्टी के फैसले कर रहे हैं, चाहे उसमें कैपेसिटी है नहीं है, काम कर सकता है नहीं कर सकता, उठ सकता है नहीं उठ सकता, बैठ सकता है नहीं बैठ सकता, लेकिन क्या है, वो पार्टी का चेयरमैन है, वो पार्टी का मालिक है।
اس سے چاہے اچھے فیصلے کی امید ہو، برے فیصلے کی امید ہو، وہ پارٹی کا چیئرمین وہی رہے گا، سب کچھ وہی کرے گا، اور ہم سب نے اسی کو ہی ماننا ہے. کیونکہ جب تک ہماری اپنی جماعت کے اندر پولیٹیکلی جب یہ چیزیں اسٹیبلش ہی نہیں ہوں گے کہ نوجوان صاف ستھرے چہرے آگے ہیں، تو ہم کس طرح ایسا قانون بنائیں گے کہ نئے لوگ آگے ہیں، وہ بیوروکریسی میں بھی نئے لوگ آگے ہیں، نئی اتھارٹیز کے چیئرمین بنیں، نئے نئے ڈویژن کو وہ لیڈ کریں. پرانے بابے جو گزرنے کے قریب ہوتے ہیں، ہم انہی سے ہی اپنے ملک کا سسٹم ابھی تک بھی چلا رہے ہیں. نئے آئیڈیاز کے اوپر توجہ نہیں دی جاتی، نئے لوگوں سے پوچھا نہیں جاتا، نئے لوگ اس میں کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے نئے لوگوں کی کہ وہ کہاں پہ کھڑے ہیں اس ٹائم. کیونکہ یہ گیپ پھر بڑھتا جا رہا ہے. پھر وہ کیا ہوتا ہے، جو لوگ ریٹائر ہو کے آتے ہیں وہ پولیٹیکل اتنے انفلوئنسڈ ہوتے ہیں کہ ان کے بائسڈ ڈیسیژن ہوتے ہیں، وہ کسی طرح سے کام نہیں کر سکتے، وہ ایک دوسرے کی فیور میں لگ جاتے ہیں، ایک دوسرے کو سپورٹ میں لگ جاتے ہیں. اب ریسنٹلی ایک پولیٹیکل کرائسس جو ختم ہونے کے قریب تھا دوبارہ ایوالو ہو گیا. اب مثال کے طور پہ پولیٹیکل ایفیلیشن سے آپ ہٹ کے اگر ایک بات کریں کہ یہ میں دیکھتا ہوں کہ مثال کے طور پہ اب چودھری شجاعت صاحب ہیں، ایک پولیٹیکل پارٹی کے چیئرمین ہیں، لیڈر ہیں. اگر آپ ان کو میڈیکلی دیکھیں تو وہ بیچارے اتنے معذور ہیں، اتنے ڈیپینڈنٹ ہیں کسی کے اوپر کہ وہ اپنے آپ کو بھی مینٹین کرنے کے لیے وہ کسی کی سپورٹ چاہتے ہیں. اللہ پاک ان کو صحت دے، تندرستی دے. لیکن کیا یہ بندہ واقعی ایک اس سینس میں اس کیپیسٹی میں ہے کہ کیا بندہ ایک پارٹی کو لیڈ کر سکتا ہے؟ کیا ایسے ڈیسیژن وہ بنا سکتا ہے کہ جس سے پارٹی کو، ملک کو فائدہ ہو، ہمارے جغرافیہ کو فائدہ ہو؟ لیکن یہی معاملات ہر لیول پہ ہیں. کوئی ریٹائر جج 70 80 60 کی ایج میں ریٹائر ہوتا ہے، حالانکہ اس کی کیپیسٹی نہیں ہوتی، کام کرنے کی صلاحیت نہیں ہوتی، مینٹلی طور پہ وہ بالکل ہی ٹیمپرڈ ہو چکے ہوتے ہیں. لیکن پھر بھی ہم کیا کرتے ہیں، ان لوگوں کو مراد دے کے، سب کچھ دے کے، ریسورسز دے کے پاکستان کی، ہم ان کو کیا کرتے ہیں، ایک کسی ادارے کا چیئرمین بنا دیتے ہیں. ملک میں جو فیصلے ہونے ہیں نہیں ہونے، نوجوان اس میں کنٹریبیوٹ کرنے کے قابل ہی نہیں رہتے. جب اس طرح کے لوگ پارٹی لیول پہ ہوں یا بیوروکریسی لیول پہ ہوں یا جوڈیشری لیول پہ ہوں، اسٹیبلشمنٹ لیول پہ ہوں، وہ آخر کب تک ان نوکریوں کے اوپر مرتے دم تک وہ نوکریوں کے پیچھے لگے رہتے ہیں اور چھوڑنے کا نام نہیں لیتے. اور اس چکر میں جو نوجوان ہمارے ہیں وہ ہمیشہ سرکاری نوکریوں سے بڑے معیوب رہتے ہیں، بڑے نا امید رہتے ہیں کہ ہم آگے نہیں جا سکتے. کیونکہ جتنی بھی ہے یہ سب کو پتہ ہے یہ کام سارا لوٹ گھسوٹ کا ہے، جو پیسے والا ہے وہی کروا رہا ہے. اگر کسی کا بچہ ڈپٹی ہے یا جو آلریڈی کمشنر ہے کسی ضلع کا یا کسی صوبے میں، تو اسی کے فیملی کے لوگ ہی بیوروکریٹس بنیں گے. اگر کوئی فوجی ہے تو اسی کے فیملی کے لوگ ہی بیوروکریٹ بنیں گے. اگر کوئی ججز ہے تو اسی کی فیملی کے لوگ ہی جج بنیں گے. اگر کوئی سویلین میں اگر کوئی چیئرمین ہے تو اسی کی فیملی کے لوگ پارٹی کے، پولیٹیکل پارٹی کے چیئرمین بنیں گے. پاکستان کی عام جنتا کسی کام کی نہیں ہے. وہ لوگ کسی کو اس قابل ہی نہیں سمجھتے کہ ان میں سے کوئی صاف ستھرا چہرہ اوپر ہے، ہمیں لیڈ کرے، ہمیں گائیڈ کرے. کیونکہ موروثیت کی جو ہم بات کرتے ہیں نا، وہ موروثیت ہر لیول کے اوپر ہے. وہ فوج میں بھی ہے، وہ اداروں میں بھی ہے، وہ جوڈیشری میں بھی موجود ہے، اور وہ ہمارے پولیٹیکل پارٹیز میں بھی موجود ہے، وہ انڈیویجول لیول پہ ہر انٹرسٹ پہ موجود ہے. اگر ہم ایز اے پروفیسر کالج میں کام کر رہے ہیں، اگر میں ایز اے بزنس مین کے طور کے اوپر کام کر رہا ہوں کسی NGO میں، میرا پرسنل وہ کام نہیں ہے، میں کسی کا بورڈ آف ڈائریکٹر ہوں یا کوئی اور سے معاملات ہیں، یا اگر میں VC ہوں، تو اس طرح کے جتنے بھی معاملات ہیں، ہر بندہ چاہتا ہے کہ وہ یا اس کی فیملی کے بندے یا اس کے بیٹے اچھی جگہ پہ ہوں، اچھی پوسٹ پہ ہوں، اچھے اداروں میں ہوں، اچھے اتھارٹی پہ ہوں. ہر بندہ یہی چاہتا ہے. لیکن عام پاکستانی کیا چاہتا ہے، یہ جنتا کیا چاہتی ہے، یہ عوام کیا چاہتی ہے، اس کو کسی سے کوئی کنسرن نہیں ہے. ہر بندہ حب الوطنی کے نام پہ ان کو بے وقوف بنا رہا ہے، پولیٹیکل لیڈرشپ کے نام پہ بے وقوف بنا رہا ہے، نوکریوں کے جھانسے کے اوپر بے وقوف بنا رہا ہے، تعلیم کے مدعے کے اوپر بے وقوف بنا رہا ہے، ہیلتھ کے اوپر بے وقوف بنا رہا ہے. سمجھ آ رہی ہے ان سب کو، لیکن جو سمجھ نہیں آ رہی وہ پاکستانی عوام کو اس ٹائم سمجھ نہیں آ رہی کہ کون ان کے ساتھ ہے اور کون ان کے ساتھ نہیں ہے.